बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मुअन्नस मुखातब के सीगों का तर्जमा किया था। अब उस तर्जमे का मज़ीद इजरा कुरान पाक से और दीगर मिसालों से जो रोज़मर्रा में इस्तेमाल भी होती हैं और कुरान और हदीस के अंदर भी वो आती हैं। अब ज़रबती का तर्जमा क्या था? मारा तो एक औरत ने, मारा तो एक औरत ने। तो अब अगर इस शक्ल का लफ्ज़ कुरान पाक में आ जाए या रोज़मर्रा जो बोल चाल है उसमें लफ्ज़ आ जाए तो उसका तर्जमा कैसी होगा? तो अब ज़रबती, इसका और शक्ल का लफ्ज़ आ गया है अकलती, अकलती। दूसरा शारिब ती, तीसरा नासर ती, और पांचवा आलिम थी। तो अब देखो, इसका तर्जमा हमने किया था और इसका एक लफ्ज़ का तर्जमा हमने सीखा था। एक लफ्ज़ का तर्जमा सीखने का मतलब वही लफ्ज़ नहीं होता, वो तो फिर वो रट्टा सिस्टम हो जाएगा कि अगर वो लफ्ज़ आ गया तो उसका तर्जमा आएगा, उसके अलावा कोई और लफ्ज़ आ गया उसका तर्जमा नहीं आ रहा। तो अब ये जो सीगों की पहचान है, कुरान का तर्जमा करेंगे तब भी काम आएगी, और अरबी जो किताबें हैं, इबारत पढ़नी, इबारत पढ़ते वक्त ऐसे अल्फाज हैं कि तर्जमा करना तब भी, ख़ास तौर पर जो मुब्तदी तालिब इल्म है उसके लिए तो ये बहुत फ़ायदेमंद की चीज़ है कि वो जी क़िराअतुर राशिदा है, तरीक़तुल असरिया है, छोटी छोटी जो किताबें हैं उनकी जब इबारत पढ़ता है, छोटे जुमले बनाता है तो वो जुमले यहीं से बनेंगे। तो अगर सीगे की पहचान होगी, उसका तर्जमा करना आएगा तो जुमला वो वहीं से बना सकेगा। तो उसके लिए ये जो दुरूस हैं वो इंतहाई मुफीद हैं। अब देखो, तो ज़रबती का हमने तर्जमा पढ़ लिया था, मारा तो एक औरत ने, यानी सामने वाली खातून, उसको आपने कहना कि आपने ये काम किया है। तो यहाँ मारने वाला काम किया है, आगे लफ्ज़ आ गया अकलती, ज़रबती अकलती, दोनों के आखिर में क्या आ रहा है? ता, और ता के नीचे ज़ेर आ रही है, और इनकी अलामत बताई थी ती तुमा तुन्ना, ऊपर ता तुमा तुम और नीचे ती तुमा तुन्ना था। तो ज़रबती अकलती, इसका मारा तू एक औरत ने और अकलती खाया तू एक औरत ने, जो उसका तर्जमा वही उसका तर्जमा होगा। आगे शरीफ थी पीना, मारा तू एक औरत ने। अब जो मारा जो है ना, उसकी जगह अब ये लफ्ज़ ले आना है, शरीफ थी पिया तू एक औरत ने, खाया तू एक औरत ने, शरीफ थी पिया तू एक औरत ने, नसरती मदद करना, मदद की तू एक औरत ने, मदद की तू एक औरत ने, अलिम थी जाना तू एक औरत ने। तो अब देखो, आखिर में ती का तर्जमा क्या हो रहा है? तू एक औरत, ती का तर्जमा तू एक औरत, और शुरू में जो लफ्ज़ है वो लफ्ज़ बदल रहा है, उसकी जगह पहले मारने की बात हो रही है, फिर खाने की बात हो रही है, फिर पीने की, फिर मदद करने की, और फिर जानने की। तो एक लफ्ज़ सीखा और उस लफ्ज़ के एक नहीं, बिला मुबालगा सैकड़ों अल्फाज, चाहे कुरान पाक में हों, चाहे हदीस पाक के अंदर हों, चाहे अरबी इबारत के अंदर हों, सबका तर्जमा इब्तिदाई जो मुब्तदी तालिब इल्म है उसके लिए ये चीज़ें बहुत मुफीद हैं। दूसरा है ज़रबतुमा, ज़रबतुमा, इसका तर्जमा हमने क्या किया था? मारा तुम दो औरतों ने, मारा तुम दो औरतों ने। तो अब इसका तर्जमा क्या करेंगे? अब इसकी जगह जो है यही अल्फाज ले आओ, अकलतुमा, अकलतुमा, इसका तर्जमा क्या हो जाएगा? खाया तुम दो औरतों ने, मारा तुम दो औरतों ने, खाया तुम दो औरतों ने। शरीफ का इसका तस्नीया क्या बन जाएगा? जी शरीब तुमा, शरीब तुमा। अब इसका तर्जमा क्या हो जाएगा? ओ भाई बता ना, इसका तर्जमा क्या बन जाएगा? पिया तुम दो, पिया तुम दो औरतों ने, शरीब तुमा, पिया तुम दो औरतों ने। नसरती, इसका तस्नीया बन जाएगा, तो उसका तर्जमा क्या बन जाएगा? नसर तुमा, मदद की तुम दो औरतों ने, मदद की तुम दो औरतों ने। अलिम थी, इसका तस्नीया क्या बन जाएगा? अलिम थी तुमा,
علم تما، اس کا جانا تم دو عورتوں نے، جانا تم دو عورتیں۔ تو اب یہ پہلا سیگا، اب یہ دوسرا سیگا۔ اب ضربتن، اس کا ترجمہ جو ہے یہ قرآن پاک کے اندر مثالیں بھی جی بہت کم استعمال ہوتی ہیں جی، لیکن وہ ایک جگہ آتا ہے ان کنتن، تن جی، ان کنتن تردن الحیات الدنیا۔ تو کنتن پہلے تو یہ دیکھیں آخر میں تننا آ رہا ہے، آخر میں تننا آ رہا ہے، جو یہ سیگا وہی والا یہ سیگا، اور اس شکل کا کہیں پر بھی آ جائے گا اس سیگے کی پہچان ہو جائے گی اور اس کا ترجمہ کرنا آسان ہو جائے گا جی۔ اب انہی کے بناتے جاؤ، عقل تما سے کیا بن جائے گا؟ عقل تننا، عقل تننا۔ اب اس کا ترجمہ ہوگا کھایا تم سب عورتوں نے، کھایا تم سب عورتوں نے۔ پہلے کام کرنے والی ایک عورت تھی، پھر کام کرنے والی دو عورتیں تھیں، اب کام کرنے والی سب عورتیں ہیں جی۔ کام سے مراد یعنی کہ کھانے کا کام، پینے کا کام، اور جو ہے نا وہ سونے کا کام، مدد کرنے کا کام، جاننے کا کام۔ تو عقل تننا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کھایا تم سب لیڈیز نے، کھایا تم سب لیڈیز نے۔ اب اس کے بعد شریب کا، اس کا تسنیہ یہ تسنیہ ہے، تسنیہ کا جمع کیسے بنے گا؟ شریب تننا، شریب تننا، پیا تم سب لیڈیز نے، پیا تم سب لیڈیز نے۔ نصر تما، اس کا کیا بن جائے گا؟ نصر تننا، مدد کی تم سب عورتوں نے، مدد کی تم سب عورتوں نے جی۔ اور اس کے بعد ہے علم تما، اس کا ترجمہ بن جائے گا علم تننا، علم تننا۔ اب اس کا ترجمہ کیا ہو جائے گا؟ او بھائی بولنا، اس کا ترجمہ کیا ہو جائے گا؟ علم تننا، جانا تم سب لیڈیز نے، لیڈیز نے اب ترجمہ نہیں کرنا، اردو میں کرنا ہے، جانا تم سب عورتوں نے۔ تو اب دیکھو ضربتی، ضربتما، ضربتنا، کام کرنے والی سامنے خاتون ایک ہوگی یا دو ہوں گی یا دو سے زائد ہوں گی، تو ان کا ترجمہ کیسے کرنا ہے یہ کافی سارے ہم نے بطور مثال کے سیگے نکال لیے۔ تو اب کوئی مشکل نہیں ہوگا، چاہے طالب علم ہے، چاہے طالبہ ہے، اور قرآن پاک کا ترجمہ اور تفسیر سیکھنے کا ذوق رکھنے والا، چاہے ایک مرد ہے چاہے ایک عورت ہے، دونوں کے لیے جو ہے نا وہ یہ انتہائی مفید ہے۔